जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। 4 खबरें हैं। सबसे पहली जो खबर है वो ये है कि आपने फौरी तौर पे ये चैनल सब्सक्राइब करना है और इस काम में एक कौमी जज्बे से हिस्सा लेना है। और अगर आप बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देंगे तो फिर आपके सदके बारी हम जाएंगे। ये तो पहली खबर हो गई और ये इम्पोर्टेंट खबर है। बाकी खबरें तो चलती रहेंगी लेकिन ये इम्पोर्टेंट खबर है। और दूसरी खबर ये है कि वो जो कह रहे थे कि याहिया आफरीदी चीफ जस्टिस का हलफ नहीं उठाएंगे, वो शायद अपनी मुद्दत पूरी करना चाहेंगे जज के तौर पे, और वो सारे मामला तो कहीं दरहम भरम हो गए। वो तो आज तकरीबन उन्होंने थोड़े बहुत चीफ जस्टिस बन गए हैं। वो हैं, सच्ची बात है। वो चीफ जस्टिस तकरीबन तकरीबन मुलाकातें शुरू हो गई, प्रोटोकॉल, कार्रवाइयाँ, कहानियाँ सारी शुरू हो गई। अच्छा, लेकिन वो तो चीफ जस्टिस बन रहे हैं, लेकिन जिन्होंने चीफ जस्टिस बनना था सीनियरिटी की बेसिस पे, जस्टिस मंसूर, उनका क्या मुस्तकबिल है? ये बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्योंकि ना मैं आपको बताऊं कि सारे लोग जिनका ताल्लुक वकालत से, अदालत से है, वो ये कहते हैं कि जस्टिस मंसूर बहुत अच्छे जज हैं, बहुत अच्छे जज हैं। उनको वो बस मुझे लगता है कि धोखों में आ गए हैं, और वो धोखा ये था कि बस, और कहीं से ये बातें लीक हुई हैं। आज थोड़ी सी इस पे बात पता भी चली है कहीं से ये बातें कहाँ से लीक हुई हैं। कोई घर वालों की से कहीं से बात हुई है और वहाँ पे ये कहा गया कि भाई ये अगर बनेंगे ना तो फिर वो देखिएगा कि वो दोबारा इमरान खान का दौर वापस आ जाएगा। ना पाकिस्तान ना हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त उस दौर को बर्दाश्त कर सकता है। हमें इतनी इस्तात नहीं है कि हम इतनी गालम गलोच कर सके, लिहाजा इसका शाखसाना हुआ। लेकिन कुछ और बातें भी हैं इसमें, इतना सिंपल नहीं है, कुछ और बातें भी। तीसरी बात जनाब, मियां नवाज शरीफ साहब, यूँ लगता है कि उन्होंने पाकिस्तान में जितने काम करवाने थे वो कर लिए हैं। शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनवा दिया, मरीम नवाज को चीफ मिनिस्टर बनवा दिया, फिर उन्हें सिखा दिया कि काम कैसे करना है, लोगों की खिदमत कैसे करनी है। फिर ये नए चीफ जस्टिस वगैरह भी अब लगवा दिए मुबैना तौर पर, तो अब वो ज़रा फारिग हो गए हैं। अब मियाँ सब चले हैं रेस्ट करने और घूमने फिरने जा रहे हैं। इस पे आज हमारे बहुत ही अच्छे कॉलमिस्ट हैं मोहम्मद हनीफ, उन्होंने एक कॉलम भी लिखा नवाज शरीफ का नौहा के हवाले से, और उन्होंने कहा नवाज शरीफ का भी कहते हैं कि उन्हें प्यार नहीं मिला, जैसे वो जो है एक औरत जिसके 15 बच्चे हों और वो भी कहे कि मुझे शौहर से प्यार नहीं मिला, इस तरह की बात की। नवाज शरीफ को इस कॉलम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नवाज शरीफ को आजकल कॉलम निगारों से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता सिवाय इरफान सिद्दीकी के। और वो क्यों है, ये इस पे किसी दिन फिर तफसील से बात करेंगे। अच्छा जी, पहले तो ये गुलगुला शोर मचा हुआ है कि भाई याहिया आफरीदी जैसे ही उनके चीफ जस्टिस बनने का ऐलान होगा वो ठोकर मार देंगे और फिर मुल्क में एक आईनी और अदालती क्राइसिस हो जाएगा, क्योंकि फिर इन्हें जस्टिस मंसूर अली शाह को ही लगाना पड़ेगा और मामला बिगड़ जाएंगे, हुकूमत गिर जाएगी, ऐवान को आग लग जाएगी। ये इसी तरह की कहानियां करते हैं पीटीआई वाले, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। याहिया आफरीदी साहब बड़े लायक फाइक जज हैं। वो आज जनाब उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो कि 25 तारीख तक है, काजी फाइज ईसा से मिले, बड़ी इज्जत से मिले, और आपस में दोनों ने सुना है काजी फाइज ईसा ने उन्हें मुबारकबाद भी दी और उन्होंने वो मुबारकबाद कबूल भी की। फिर उसके बाद जनाब वो जस्टिस मंसूर अली शाह के पास गए, और अब पता नहीं उन्होंने मुबारकबाद दी है या नहीं, लेकिन बहरहाल प्लेजेंट्रीज एक्सचेंज हुई है, यानी अच्छे अल्फाज का तबादला हुआ है। तो ये हो गया। तो इसका मतलब है, और कुछ कुछ उन्होंने इस तरह का बिहेवियर दिखाना शुरू कर दिया कि वो आने वाले ज़माने में चीफ जस्टिस होंगे। तो इसका मतलब है कि वो अफवाहें, वो प्रोपेगेंडा, वो गुलगुला, वो तो सारा एक दफ़ा फिर दम तोड़ गया। पीटीआई बड़ा ज़बरदस्त बयानिया बनाती है, लेकिन बयानिए का मतलब उनकी ज़ुबान में है कि झूठ बोलना, और वो बेहतरीन झूठ बोलते हैं, उनसे बेहतर झूठ कोई बोल ही नहीं सकता।
ایسے پکے منہ بنا کے، ایسے دلائل براہین ثبوتوں کے ساتھ وہ بات کریں گے کہ جیسے جھوٹ نہیں بول رہے. لوگ اس طرح سچ نہیں بول سکتے یار جس طرح وہ جھوٹ بولتے ہیں. تو انہوں نے یہ ساری کہانی چلائی تھی، وہ کہانی جا کے ختم ہو گئی. اب کوئی بندہ ان میں سے یہ شرمندگی کا احساس نہیں کرے گا، معافی نہیں مانگے گا کہ ہم نے یہ بات کی تھی. وہ ایک اور تھیوری چلانے لگ جائیں گے. یہ ان کا روز کا کام ہے، یہ ان کا کاروبار ہے، تو لہذا آپ نے اس پہ پریشان نہیں ہونا. اچھا، منصور علی شاہ بہت اچھے قابل جج، لائق فائق آدمی، اچھی گفتگو کرنے والے، انٹلیکچوئل ٹائپ کے آدمی. ہوا کیا؟ پتہ یہ چلا کہ کہیں کسی کے گھر والوں سے باتیں کچھ لیک ہوئی، اور باتیں کچھ اس طرح کی لیک ہوئی، شاید انہیں آنٹی کی طرف سے ہوئی ہوں گی جو کہتی تھی ہائے رفیہ اب کیا ہوگا. تو کچھ باتیں لیک ہوئی ہیں، اور ان باتوں میں یہ کہا جا رہا تھا کہ جیسے ہی منصور علی شاہ چیف جسٹس بنیں گے پھر آپ دیکھنا کہ تباہی کیا ہوگی. عمران خان مسند اقتدار پہ بیٹھا ہوگا، بلکہ شاہی تخت پہ بیٹھا ہوگا. نواز شریف، شہباز شریف جیل میں ہوں گے، انہیں بیڑیاں لگی ہوں گی. تو اس طرح کی خبریں جب ملیں تو پھر حکومت ڈر گئی، ورنہ منصور علی شاہ کو انہوں نے نامینیٹ کرنا تھا. اور منصور علی شاہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا کرنا تھا، لیکن دو فیصلے جو تھے نا یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے، کچھ ان کی 2 دفعہ اس طرح کی وضاحت آئی جس سے یوں لگا کہ جیسے وہ آئین خود لکھنا چاہ رہے ہیں. بھئی ایک پارٹی آپ کے پاس ریلیف مانگنے ہی نہیں آئی تو اسے انصاف کیوں دے دیا آپ نے؟ دوسری بات یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے بھی یہ بات کی کہ 13 کا بینچ تھا، 8 بندے اکٹھے ہو گئے، انہوں نے اپنی ورچوئل عدالت بنا لی. انہوں نے کہا نہیں ہم ہی ہیں، اور باقی بھی ہے نا، ایک چیف جسٹس بھی ہے، ایک سپریم کورٹ آف پاکستان بھی ہے، پورا بینچ ہے، 13 رکن ہے. انہوں نے کہا نہیں ہم ہی فیصلہ کریں گے. تو اس سے میرے خیال میں کچھ باتوں پہ بھی آ گئے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا، وہ جو انقلاب کے جعلی خواب دکھائے جاتے ہیں نا، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ چیف جسٹس نہیں بن سکے. لیکن وہ قابل ذہین آدمی ضرور ہے. اب ذرا میں آپ کو کچھ بتاؤں کہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے. نواز شریف صاحب ملک سے باہر جا رہے ہیں، یوں لگتا ہے انہوں نے سارے کام ختم کر لیے. اب وہ چلے ہیں جناب، پہلے جائیں گے دبئی، دبئی سے امریکہ، امریکہ سے لندن. یہ ابھی تک کا سکیجول آ چکا ہے، اور وہ مصروف آدمی بن چکے ہیں. پاکستان میں جو کام ان سے ایکسپیکٹڈ تھے وہ انہوں نے نہیں کیے. پارٹی کی تنظیم 9 کا کہا، وہ پارٹی کی تنظیم 9 کوئی بھی نہیں کی، انہوں نے بالکل نہیں کی. اور دوسرا یہ ہے کہ لوگوں سے ملاقاتیں، اپنے ایم این ایز، ایم پی ایز سے ملاقاتیں، وہ بھی نہیں ہوئی. تو وہ بالکل اپنے علیحدہ ہی قسم کے کام کرتے رہے. ہو سکتا ہے درون خانہ ظاہر ہے وہ کچھ نہ کچھ کر رہے ہوں گے، لیکن کوئی بڑا کارنامہ ایز سچ نواز شریف کے حوالے سے یا ان کے حوالے سے نہیں ہوا. تو اب حالات جو ہیں ریلیکس ہو گئے ہیں، انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے اس حکومت کے جانے کا. تو نواز شریف صاحب چلے ہیں باہر، اور انہیں باہر جانے سے کوئی نہ روک سکتا ہے، نہ انہیں پیچھے سے کوئی خطرہ ہے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.